बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे वही दरखास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूं आप तक पहुंचें वो आप तक पहुंच सकें। एक ऐसा बजट इमरान खान की हुकूमत का जिसके बारे में सहाफ़ी इमरान खान हुकूमत मुखालिफ सहाफ़ी कहें या प्रो नून लीग सहाफ़ी कहें, ये दावा कर रहे थे कि इमरान खान ने एक ऐसा बजट पेश किया है जो लोगों को अट्रैक्ट कर रहा है, क्योंकि इमरान खान इस बजट के जरिए कुछ वक्त गुजरने के बाद इंतखाबात की तरफ जाने का इरादा रखते हैं। और मैंने आपसे अर्ज किया था कि यह खबर गलत दी जा रही है, यह महज एक प्रोपेगेंडा है। और दूसरी जानिब अपोजिशन ये कह रही थी कि यह बजट पास नहीं होने देंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी और मियां शहबाज शरीफ साहब ने मुश्तरका तौर पर यह कहा था कि हम मिलकर इस बजट का रास्ता रोकेंगे। वो बजट इमरान खान ने कहा था कि आसानी से पास करा लेंगे और आसानी से पास करा लिया गया। साफ बात थी, इमरान खान साहब ने अपनी जो मुकम्मल स्ट्रेंथ थी उस पर रिलाय किया और अपनी अददी अक्सरियत को एक बार फिर ऐवान में साबित किया। 172 वोटों के साथ बजट मंजूर हुआ और हुकूमत ने अपनी भरपूर अददी बढ़तरी जो है वो ऐवान में साबित की। और इस मौके पर ऑपोजिशन ने यह माना हाथ खड़े करके कि हार मान ली, हम हार गए, हम रास्ता नहीं रोक सकते थे। कैसे हार मानी ये भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन बहुत अहम है इस बजट के साथ साथ हम बात करें कि इमरान खान ने मगरिबी मुखालिफिन को, अमेरिका को, पाकिस्तान पर दबाव डालने वालों को ऐसे जवाब मुसलसल दिया है कि जिसकी मिसाल नहीं मिलती। इमरान खान ने चीनी टेलीविजन को इंटरव्यू दिया है और पाकिस्तान के किसी भी वजीर आजम ने इतने भरपूर अंदाज में ऐसे जवाब नहीं दिए। इस इंटरव्यू की बात करेंगे, लेकिन पहले ऑपोजिशन का रोना और हमारे मुलाजिम सहाफियों का रोना मैं आपके सामने रखूं। शाहिद खाकान अब्बासी साहब बजट के मंजूर हो जाने की बात कह रहे हैं कि हमने बजट को रोकने के लिए भरपूर मुकाबला किया। यह शाहिद खाकान अब्बासी साहब का डॉन न्यूज पर बात करते हुए कहना है कि हमने भरपूर मुकाबला किया। अब मैं नंबर्स के साथ आपके सामने रख दूंगा और फिर उसके बाद बताऊंगा कि मुस्लिम लीग नून कह रही है कि उनके पास हालत क्या थी और क्यों थी, ये भी मैं आपको बताऊंगा। ये हालत क्यों थी ये भी आपको बताऊंगा। इस वक्त सबसे पहले ही जान लीजिए कि शाहिद खान अब्बासी साहब जो कह रहे हैं कि हमने भरपूर मुकाबला किया बजट की मंजूरी के वक्त। ऐवान में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अरकान की तादाद है 84। ये एक बड़ा नंबर है। इस 84 में से हाजिर अरकान थे 14। जी हां, 14 अरकान हाजिर थे। 70 अरकान मुस्लिम लीग नून के गैर हाजिर थे और जो हाजिर अरकान हैं उनकी तादाद परसेंटेज में बनती है कुछ 17-18% के करीब। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो कुल नंबर है ऐवान में 56, उसमें से 54 अराकीन मौजूद थे और 2 अराकीन जो मौजूद नहीं थे वो भी कोरोना वायरस के बायस ऐवान से गैर हाजिर थे। ये था मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की प्रेजेंस का हाल। और अगर आप बात करें कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अपने इन अरकान की प्रेजेंस पर क्या कहती है, तो ये सीधा सीधा हार मानने का ऐलान है जो मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब साहिबा की जानिब से किया गया है। वो ये कहती हैं, क्योंकि मैं आपके सामने एक डिस्क्रिप्शन में एक लिंक रखूंगा एक ट्वीट का, ये मरियम औरंगजेब साहिबा का थ्रेड है, इसमें मल्टीपल ट्वीट्स हैं। इन मल्टीपल ट्वीट्स में से जो पहला ट्वीट है उसका लिंक मैं आपके सामने रख दूंगा तो आपको नजर आएगा कि हुआ क्या है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को उसके अपने सपोर्टर्स और वर्कर्स ने सोशल मीडिया पर बदतरीन तनकीद का निशाना बनाया। बाज ने नंगी गालियां भी दी हैं। मैं जब आपके सामने ये ट्वीट रखूंगा, मैं ये पढ़कर नहीं सुना सकता आपको, तो आप खुद इन गालियों को जाकर पढ़ सकेंगे। बहरहाल पहले मैं आपको बताऊं, मरियम औरंगजेब साहबा कहती है हकीकत यह है कि ऑपोजिशन के तमाम अरकान मौजूद होने के बावजूद बजट मंजूर होने से नहीं रोका जा सकता था। बजट 172 वोट से मंजूर हुआ। अख्तर मैंगल और जमात इस्लामी की अदम मौजूदगी के बाद ऑपोजिशन के कुल वोट 161 बनते थे, जिससे फाइनेंस बिल पर कोई असर नहीं पड़ना था। मुकम्मल हार मानने का ऐलान है। सस्ती सियासी बयानबाजी ला हासिल मश्क है, यह कहा गया मरियम औरंगजेब साहिबा की जानिब से। ऑपोजिशन का काम बजट निकात की खामियों और नकाइस की निशानदही होता है। तारीख का पहला बजट है जिसमें ऑपोजिशन की निशानदही पर खासी तब्दीलियां हुई और हुकूमत को पै दर पे इतने यूटर्न्स लेने पड़े। फाइनेंस बिल में ऑपोजिशन की तजवीज करदा 15 क्लॉजेस में 35 से ज्यादा तरामीम की गई, जिसके बाद 12 को पेश और 29 जून को मंजूर होने वाले बजट में
زمین آسمان کا فرق ہے. اپوزیشن نے عوام کے بہترین مفاد میں اپنا آئینی کردار بھرپور انداز میں ادا کیا. سیاسی بیان بازی سے حقیقت بدلی نہیں جا سکتی. نیچے اگر آپ جا کر کمنٹس پڑھیں اس ٹویٹ کے تو آپ کو اندازہ ہوگا, اور پڑھیے گا ضرور, کہ کیا گالیاں پڑ رہی ہیں, خاص طور پر شہباز شریف صاحب کو, مسلم لیگ نون کی حکمت عملی کو, کیونکہ 70 ارکان غیر حاضر تھے اور انہوں نے مقابلہ ہی نہیں کیا. یہ جو دعویٰ ہے کہ ہم نے بھرپور مقابلہ کیا, مسلم لیگ نون نے کم از کم مقابلہ نہیں کیا. کیوں نہیں کیا؟ اس لیے کہ میاں شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ حکومتی بڑوں کے, حکومت کے سب سے بڑے تک یہ پیغام پہنچانے کے لیے پاؤں پڑ رہے ہیں جو انہوں نے کہا تھا, اور وہ کچھ کنسیشنز چاہتے ہیں. اسی لیے انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم آپ کا بھرپور ساتھ دیں گے, حالانکہ حکومت نے اپنے نمبر پورے کر رکھے تھے اور شہباز شریف صاحب کو بتا دیا گیا تھا کہ ہمیں آپ کے ساتھ آپ کی مدد کی ضرورت نہیں ہے. اس کے بعد میں آپ کے سامنے انٹرویو جو وزیر اعظم عمران خان صاحب نے چینی میڈیا کو دیا ہے اس کی بات کروں. چین کا CGTV ہے, اس کو انٹرویو دیتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے یہ بتایا ہے کہ پاکستان پر اس وقت دباؤ ہے, بھرپور دباؤ ہے, مغربی طاقتوں کا دباؤ ہے کہ پاکستان چین اور امریکہ میں سے کسی ایک کا انتخاب کر لے. وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ یہ دباؤ ڈالنا غیر منصفانہ بات ہے. پاکستان پر یہ پریشر نہیں ڈالا جانا چاہیے, نہیں ڈالا جانا چاہیے کہ وہ امریکہ اور چین میں سے کسی ایک کا انتخاب کرے. یہ انجسٹس ہے امریکہ کی جانب سے, مغربی طاقتوں کی جانب سے. عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ کسی بھی دباؤ پر پاکستان چین سے اپنے تعلقات کم نہیں کرے گا. یہ تعلقات مزید بڑھیں گے, سفارتی سطح پر بڑھیں گے, ثقافتی سطح پر بڑھیں گے, اور سیاسی اور تجارتی سطح پر یہ تعلقات مزید بڑھیں گے. عمران خان صاحب نے کہا یہ جو کوارڈ بنایا گیا ہے, صرف امریکہ کو جواب نہیں دیا, عمران خان صاحب نے بھارت کو بھی جواب دیا کہ جو کوارڈ بنایا ہے, 4 ملکی اتحاد جس میں امریکہ شامل ہے, جاپان شامل ہے, آسٹریلیا شامل ہے اور بھارت شامل ہے, یہ کوارڈ بنانا جو ہے اس کی وجہ سے خطے کی صورتحال اور عجیب ہو گئی, کیونکہ چین اور بھارت کی جو لڑائی تھی اس میں اس اتحاد کوارڈ نے بھرپور چائنا پر دباؤ ڈالنے کی کوشش کی, لیکن یہ اتحاد بھی ناکام ہوا کیونکہ چین کے ساتھ پاکستان مسلسل کھڑا ہوا تھا. اور عمران خان صاحب نے ایک اور بات کی کہ یہ جو CPEC ہے, چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور, یہ مستقبل ہے, پاکستان کا معاشی مستقبل ہے, اور پاکستان اپنے مستقبل کے تحت اپنے فیصلے کرے گا. پاکستان امریکی دباؤ میں اپنا کوئی بھی فیصلہ نہیں کرے گا. تو مسلسل آپ دیکھیے یہ 10 دن ہیں, اور ان 10 دنوں میں عمران خان صاحب آپ کو وہ ایکزیوس کو انٹرویو ہو, واشنگٹن پوسٹ میں عمران خان صاحب کا آرٹیکل ہو, نیو یارک ٹائمز میں عمران خان صاحب کا انٹرویو ہو, یا پھر Q&A سیشن کی شکل میں عمران خان صاحب کا نیو یارک ٹائمز کو جواب ہو, اور اس کے بعد اب یہ عمران خان صاحب کا CGTV کو انٹرویو ہے چائنیز میڈیا کو. عمران خان صاحب مسلسل ایک ٹون میں امریکہ کو جواب دے رہے ہیں. امریکہ پاکستان پر مسلسل دباؤ ڈال رہا ہے کہ وہ اپنے اینڈ گیم میں جو کچھ پاکستان سے منوانا چاہتا ہے وہ منوا سکے, بھارت کے ذریعے, اپنے دوستوں کے ذریعے. لیکن اس وقت عمران خان اپنی جگہ کھڑا ہوا ہے, اور پاکستان کی عسکری اور سیاسی قیادت میں اب اس معاملے پر مکمل اتفاق نظر آ رہا ہے. پہلے کچھ چیزوں میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ بحث جاری تھی, لیکن اب مکمل طور پر اتفاق ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویڈیو.